75 बरस बाद भी कश्मीर जो है वो कश्मीरी आज़ादी के मुतलाशी हैं और ये कौम आलम के ज़मीर पर मेरे ख्याल से बहुत बड़ा सवालिया निशान है मिसाल। और इंडिया ये कह रहा है कि जी कश्मीर तो हमारा है, हमने आर्टिकल भी हटा दिया और हमने कश्मीर में इलेक्शन भी करवा दिए, और अगर कश्मीर आप लेना चाहते हो तो आके ले लो। स्टेटस को रिस्टोर करने के लिए भी तो बात करनी पड़ेगी ना। अगर हम कहें कि ये मामला लड़ के करेंगे तो लड़ना जो है वो ना मुल्क के मफाद में है, ना खत्ते के मफाद में है, ना दुनिया के मफाद में। और इसके बाद अगर राजनाथ सिंह की बात करें तो उन्होंने भी बोला है कि जी हम तो इन पाकिस्तान से कश्मीर लेके रहेंगे। अब कश्मीर के हवाले से भारत ने कोई चॉइस नहीं छोड़ी पाकिस्तान के लिए। क्या चॉइस छोड़ी है? एक ही चॉइस छोड़ी है कि जो हमने कहा है, जो हमने किया है, जो हम बोलते हैं, जो हमारी सारा कुछ है, उसको मान लिया जाए। तो तशद्दुद का रास्ता जो है वो कहीं पे नहीं होना चाहिए। आप इसमें बात करिए, मुज़ाकरात करिए, 100 दफ़ा नाकाम हो मगर मुज़ाकरात करिए। अल्टीमेटली जो है ना वो जमहूरी तरीक़ों से, डेमोक्रेटिक तरीक़ों से ये मुमकिन है कि आप कश्मीर का मसला हल कर पाएँ। अदरवाइज़ जो है वो ताकत के बल पे ये मसला हल नहीं होगा। देखिए, बड़ी बदकिस्मती है कि अब 7 डेकेड से ऊपर हो गया है और अब तक जो है यूनाइटेड नेशंस जो है वो इम्प्लीमेंट ही नहीं करा सका यूनाइटेड नेशंस की करारदादें। बहुत सारे जो दुनिया है वो तो खामोश होकर बैठी हुई है। पाकिस्तान बोलता है इसमें। पाकिस्तान कहता है नहीं, जो इंडिया ने किया है और अपनी मर्जी से कश्मीर का स्टेटस चेंज कर दिया है, हम उसको नहीं मानते। अभी तक हमने कितनी कौमी ये यकजहती की हैं। हाँ। इंडिया को कोई फर्क पड़ा? कुछ भी नहीं फर्क पड़ा। मगर बात यह है कि पाकिस्तान लीडिंग रोल खो चुका है। पाकिस्तान जो कभी आलम इस्लाम का लीडर हुआ करता था, जो बाकी सारे ममालिक इस्लामी वो पाकिस्तान की तरफ देखा करते थे, अब शायद वो पाकिस्तान से नजरें इसलिए भी चुराते हैं कि कुछ मांग ना ले, उधार के नाम पे या खैरात के नाम पे। ठीक है, अगर कश्मीर को इंडिया के लोग या उनकी हुकूमत उनको फाइनेंशियल तौर पे सपोर्ट करती है तो वो लोग किसको सपोर्ट करेंगे? 100% इंडिया को करेंगे। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, राज हिंदुस्तान में आपका स्वागत है। दोस्तों, अमेरिका चीन के चाबुक के बाद पाकिस्तान को फिर भारत और लाहौर समझौते की याद आई है। दोस्तों, शहबाज शरीफ ने पीओके के भारत में शामिल होने से पहले ही हथियार डाल दी हैं और भारत के साथ कश्मीर 370 सहित सभी उन मुद्दों पर बातचीत करने की बात कही है जिसको लेकर पाकिस्तान 75 वर्षों से जहर उगल रहा था। दोस्तों, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत को पानी पी पी कर हर मुद्दे पर घेरने कोसने वाले पाक पीएम शहबाज शरीफ ने भारत से कहा कि कश्मीर का मुद्दा हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द शांति वार्ता से हल हो। दोस्तों, शहबाज शरीफ की ओर से पाक मीडिया ने आज गुरुवार को फिर कहा कि भारत को 5 अगस्त 2019 की सोच से बाहर आना चाहिए और संयुक्त राष्ट्र से किए गए वादों को पूरा करना चाहिए। दोस्तों, शहबाज शरीफ के खुलासे के बाद पीओके से खबर आई है कि पीओके पाकिस्तान से आजाद होकर रहेगा। दोस्तों, खुद पाक मीडिया ने इसका खुलासा किया है। तो दोस्तों, आइए चलते हैं और देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया का क्या कहना है। पाकिस्तान की डिमांड ये है कि यूनाइटेड स्टेट की रेजोल्यूशन के मुताबिक कश्मीर का मसला जल्द से जल्द जो है इंडिया हल करे। पाकिस्तान ने इंडिया के साथ सफारती ताल्लुकात की बहाली को भी मकबूजा कश्मीर की रियासती हैसियत से मुंसलिक कर रखा है और आज भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंडिया को इस मसले को मुज़ाकरात से तय करने की दावत दी है। ये जो आज स्टेटमेंट दी गई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने दी कि जी मुज़ाकरात की दावत, उन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात की दावत देते हैं और मुज़ाकरात होने चाहिए कश्मीर के मसले पर। तो इस वक्त जो स्टेटस है वो तो ये है कि उन्होंने आर्टिकल 317 वोक कर दिया गया है, वापस ले लिया गया है और स्पेशल स्टेटस कश्मीर का ख़त्म कर दिया गया है। तो अगर ये स्टेटस ऐसा ही रहता है तो कोई मुज़ाकरात आप समझते हैं हो सकते हैं या होने चाहिए? स्टेटस को रिस्टोर करने के लिए भी तो बात करनी पड़ेगी ना। अगर हम कहें कि ये मामला लड़ के करेंगे तो लड़ना जो है वो ना मुल्क के मफाद में है, ना खत्ते के मफाद में है, ना दुनिया के मफाद में। तो बात करनी पड़ेगी। मैं जो कश्मीर के हवाले से जद्दोजहद है, मैं इस बात का कायल हूँ कि अगर ये जद्दोजहद पुरअमन होती, इसमें तशद्दुद का अंसर ना होता दोनों इतराफ से या तीनों इतराफ से, तो ये शायद जो है ना शायद सक्सीड कर गई होती। दुनिया के मसाइल का हल जो है दुनिया अपने ऐनक से देखती है मामलात को, और दुनिया वहाँ पे जो है ना वो आपके साथ चलती है जहाँ पे अदम तशद्दुद होता है। तो तशद्दुद का रास्ता जो है वो कहीं पे नहीं होना चाहिए। आप इसमें बात करिए, मुज़ाकरात करिए, 100 दफ़ा नाकाम हो मगर मुज़ाकरात करिए। अल्टीमेटली जो है ना वो जमहूरी तरीक़ों से, डेमोक्रेटिक तरीक़ों से ये मुमकिन है कि आप कश्मीर का मसला हल कर पाएँ। अदरवाइज़ जो है वो ताकत के बल पे ये मसला हल नहीं होगा।
اب یہ ہے کہ مذاکرات نہیں ہو رہے، ہائی کمشنرز دونوں ملکوں میں نہیں بیٹھے ہوئے، ٹھیک ہے جی، سفارتی تعلقات بالکل ختم ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سفارتی تعلقات بحال ہوں گے تو کوئی بات چیت ہوگی، تو وہ بحال کس نے کرنے؟ انہوں نے کرنے، آپ نے کرنے، پہل کون کرے گا؟ دیکھیے کوئی بھی کرے پہل، لیکن اس وقت جو ریسپیکٹڈ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ایز اے فارن منسٹر کہا تھا، اور پھر جو ان کا ایٹیچیوڈ تھا ان کے ساتھ انڈیا کی گورنمنٹ کے اور ان کے جو اپنا بڑے لوگ ہیں ان کا، وہ اٹ واز ناٹ گڈ، مطلب آپ کو پتہ ہے ہاں ادھر ہی تھے. اچھا آپ یو واز دیئر، ویری گڈ. تو اس حوالے سے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب جو کامران مرزا صاحب فرما رہے ہیں اس کی طرف آنا پڑے گا. جس طرح ہم ان کو کہتے ہیں نا اپنا بانی پی ٹی آئی کی جماعت کو کہ ڈائلیگ کا یہ چٹھیاں لکھ رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ نہیں ڈائلیگ کریں، ڈائلیگ پہ آنا پڑے گا. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو او آئی سی ہے وہ کمپلیٹلی فیلئر ہو چکی ہے. وہ یہ غازہ کے حوالے سے بھی کہتے ہیں اور وہ کشمیر کے حوالے سے بھی کہتے ہیں. وہاں پہ انسانی حقوق کی جسے آپ کہتے ہیں پامالی ہوئی چلی جا رہی ہے کشمیر کے اندر. وہاں پہ لوگ اپنی زبان نہیں کھول سکتے، زبان بندی ہے، صحافیوں کی بھی، عام لوگوں کی بھی. وہاں پہ جو اس وقت لیڈرشپ ہے وہ بھی نظر بند ہے. یاسین ملک صاحب کو تہاڑ جیل میں انہوں نے ڈالا ہوا ہے. تو غازہ کے اوپر بھی اگر آپ کوئی بات کریں، چونکہ آج جو صدر ٹرمپ کا بہت بڑا بیان ہے اس کے اندر انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ جی ہم غازہ کی سرزمین کو ہم پھر آکیوپائی کریں گے. اب یہ بات کر دینا، ڈو یو ناٹ تھنک کہ اس حد تک جو معاملہ گیا اٹس اے فیلئر آف دی اسلامک نیشنز اسپیشلی سعودی عربیہ؟ مگر بات یہ ہے کہ پاکستان لیڈنگ رول کھو چکا ہے. پاکستان جو کبھی عالم اسلام کا لیڈر ہوا کرتا تھا، جو باقی سارے ممالک اسلامی وہ پاکستان کی طرف دیکھا کرتے تھے، اب شاید وہ پاکستان سے نظریں اس لیے بھی چراتے ہیں کہ یہ کچھ مانگ نہ لیں ادھار کے نام پہ یا خیرات کے نام پہ. تو ہم سے جو ہے نا لوگ جو ہے وہ اوائڈ کرتے ہیں. ابھی ہمارا سٹیٹس جو ہے وہ ایک عالمی فقیر کا ہے اس وقت دنیا میں. جہاں جاتے ہیں یا ادھار مانگتے ہیں یا خیرات مانگتے ہیں. تو وہ ہم کو جو ہے وہ پہلے جو ہے وہ قومی غیرت کو بحال کرنا ہوگا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ عالمی رول بھی ہمارا جو ہے وہ درست ہو سکے گا. اور قومی غیرت کو بحال کرنے کے لیے آپ اپنے ہاں جو ہے جمہوری اصولوں کو جو ہے پنپنے دیجیے، اس کے لیے گنجائش پیدا کیجیے. ورنہ آپ کی عزت دنیا میں، دنیا کے معاشروں میں نہیں ہو رہی اس وقت. یہ بات سمجھ جائیے کہ انڈیا بہت بڑی مارکیٹ ہے اور کہیں نہ کہیں پاکستان کے جو پڑھی لکھی یوتھ ہے ان کا یہ ماننا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ بھی انڈیا کے ساتھ کریں گے سولو، لیکن مارکیٹ میں ہماری انٹری ہو جائے. لیکن دوسری جانب دیکھیں تو انڈیا کو جیسے آپ نے کہا ان پروٹیسٹ سے فرق نہیں پڑتا اور ہم کہہ رہے ہیں ہمیں کشمیر چاہیے. تو آپ کو دونوں کنٹریز کا فیوچر کیا دکھ رہا ہے؟ انڈیا کا کیا فیوچر دکھ رہا ہے، پاکستان کا، اور کشمیر آخر ہوگا کس کا؟ ابھی تک تو کشمیر کا کوئی بندہ فیصلہ نہیں کر سکا. اچھا ٹھیک ہے. اور مجھے ان فیوچرز میں بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ پاکستان کی طرف تو بہت مشکل ہے. اچھا. کیونکہ اگر پاکستان میں اسٹاک ریٹس دیکھیں بہت لو لیول پہ چل رہے ہیں. انڈیا کی کرنسی ہم سے بہترین ہو رہی ہے، دن بہ دن بہترین ہو رہی ہے، نہ کہ پاکستان کی. اگر اس چیز کو کشمیری لوگ بھی دیکھیں گے نا، وہ یہی کہہ رہیں گے کہ ہم انڈیا کے ساتھ ہیں. مودی پولیٹکس کی بات کریں، جس طرح وہ کشمیر کے اندر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، کشمیر کے اندر جو ہے ترقی کا کام بڑھا رہے ہیں، کشمیریوں کو روزگار دے رہے ہیں، وہاں پہ ٹوریزم دے رہے ہیں. تو ایسا ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ان کو اتنا زیادہ انگیج کر دیں گے بزنس میں اور دوسری ایکٹیویٹیز میں کہ شاید انہیں کبھی یہ سوچنے کا موقع بھی نہ ملے کہ ہاں ہم نے پاکستان کی طرف بھی دیکھنا ہے. بالکل ایگزیکٹلی یہی چیز ہے نا. اگر لیٹ سپوز ہم یہاں پہ 4 لوگ کھڑے ہیں، ایریا جتنا اگنور ہوگا وہ اتنا غصہ کرے گا، اور اگر جتنا اس میں پیسہ پھینکیں گے وہ خوش ہوگا. بالکل. ہر انسان کو آج کل کیا سپورٹ چاہیے؟ فائنینشیل سپورٹ چاہیے. ٹھیک ہے. اگر کشمیر کو انڈیا کے لوگ یا ان کی حکومت ان کو فائنینشیل طور پہ سپورٹ کرتی ہے تو وہ لوگ کس کو سپورٹ کریں گے؟ 100% انڈیا کو کریں گے. اگر یہی ہمارے پاکستانی قوم وہاں پہ جا کے اچھا فائنینشیلی ان کو سپورٹ کریں، وہاں پہ اچھی مارکیٹس لگائیں، وہاں پہ آزاد کشمیر میں نا، بالکل، تو ان لوگوں کو اس چیز سے فائدہ ہوگا. تو دوستوں آپ نے دیکھا کہ جموں کشمیر 370 کے ہٹنے کے بعد سے جس طریقے سے بھارت کو لے کر پاکستان نرمی دکھا رہا ہے اور پاک میڈیا کہتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ پاکستان نے جلد سے جلد بھارت سے بات چیت نہیں کی تو کشمیر کی طرح بھارت POK کو بھی لے کر رہے گا. دوستوں آپ کا اس پوری خبر پر کیا کہنا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. خبر اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. ایسے ہی تمام خبروں سے جڑے رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیں راج ہندوستان.